वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर शज़रा मनसब अली साहिबा से, डॉक्टर ज़रका तैमूर साहिबा से और डॉक्टर शर्मिला फ़ारूकी साहिबा से। शज़रा साहिबा, ये जो अब सिस्टम के फेलियर की बात की मोहसिन नकवी साहब ने, उसको अब ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो उसको पिक करेगी ही करेगी, बट आपने अगर एक तरफ मोहसिन नकवी साहब को जवाब भी नहीं देना, राना सनाउल्लाह साहब ने ये जिक्र किया, कंफर्म किया, पहले इतलात आई उन्होंने कि नवाज शरीफ साहब ने ये कहा है, तो ये अब मतलब इसका अब हम मतलब क्या समझें कि मोहसिन नकवी साहब ने इतनी बड़ी बात कर दी, आप लोग अब इसको इग्नोर करेंगे और ये सिस्टम यूं ही चलता रहेगा? देखिए, देयर आर टू थिंग्स। नंबर वन तो ये कि सिस्टम की जो उन्होंने बात की, उन्होंने इस तरह एक फोरम के ऊपर की, बिजनेसमैन का वो फोरम था, उन्होंने अपना एक जाती व्यू पॉइंट वहां पे पेश कर दिया। इट डजंट मीन कि हम उस चीज को सीरियसली लेके और उसके ऊपर डिबेट शुरू करते। अगर उन्होंने सीरियसली बात करनी थी, सीरियसली सिस्टम के बारे में वो कंसर्न है और वो उसके चाहते हैं कि कोई रिफॉर्म्स हो या कोई उसके बारे में डिबेट की जाए, तो ऑब्वियसली उसका करेक्ट फोरम इज द पार्लियामेंट, जहां पे वो अपना तजावीज लेके आते, वहां आके अपनी तजावीज पेश करते। शज़रा साहिबा, माफ करिएगा आपकी पार्टीज बात यहाँ काट रही हूँ, अगर आप इजाजत दें तो ये बताइएगा कि क्या वुज़रा, वफाकी वुज़रा का कोई जाती ओपिनियन होता है? जी, बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ये जमहूरियत है ना, तो जमहूरियत में एक जाती ओपिनियन भी हर कोई रख सकता है। ठीक है कि अपनी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं अपने ओपिनियन या अपनी पॉलिसीज में, लेकिन उन्होंने एक बिजनेसमैन के फोरम पे अपना जाती ओपिनियन पेश किया, और अगर वो पेश करना चाहते हैं, वो पार्लियामेंट पे आते हैं, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उस पर डिबेट करेंगी। दिस इज अ वेरी बिग डिबेट, दिस इज नॉट अ स्मॉल थिंग कि आप कहें कि। और दूसरी बात ये है कि कोई सिस्टम 1 या 2 साल के अंदर नहीं बनता, आरिफा साहिबा। अगर हम पाकिस्तान के सिस्टम की बात कर रहे हैं, तो हमें देखना पड़ेगा हिस्टोरिकली ये सिस्टम किस तरह से इवॉल्व हुआ। हिस्टोरिकली ये सिस्टम हमारी यंग डेमोक्रेसी के अंदर जो कि बारहा डिरेल होती रही, जो कि अगर हम ओवरऑल देखें तो किसी भी एक प्राइम मिनिस्टर की ओवरऑल टेन्योर मिला के भी उतना नहीं हुआ जितना कि किसी भी एक मार्शल लॉ के जमाने में रहा। तो ये पूरा हिस्टोरिकली अगर हम यहाँ पे पहुंचे हैं और इस सिस्टम को रिफॉर्म की जरूरत है या इस गवर्नेंस को बेहतर करने की जरूरत है, तो हमें वो पूरा हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट देखना पड़ेगा, तो से कि ये इसका हल जो है वो सूबों को तकसीम कर देना या नए सूबे बना देना, मैं समझती हूँ पर्सनली अगेन कि ऐसी बात नहीं है। आई डोंट पर्सनली एग्री विद दिस, नाइदर डू आई थिंक दिस इज द राइट टाइम टू स्टार्ट दिस डिबेट, जबकि हमारे 2 सूबों के अंदर दहशतगर्दी की लहर दौड़ी हुई है, जबकि इंडिया ने क्लियरली कहा है कि वो ऑपरेशन सिंदूर कंटिन्यू कर रहा है। हाउएवर, इवन देन अगर ऐसी डिबेट करनी है, इसको सीरियसली करना है, तो द करेक्ट फोरम वुड बी द पार्लियामेंट, and the correct people would be the chosen people by the government, जो इसके ऊपर डिबेट करें और डिबेट करके इसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट लेके डिसाइड करें कि आगे क्या करना चाहिए। ये हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट जो आपने जिसका जिक्र किया, मैं शर्मिला साहिबा से पूछूंगी। शर्मिला साहिबा, शज़रा साहिबा जिक्र कर रही हैं मार्शल लॉ पीरियड्स का, मगर इन्हीं की हुकूमत हमें बार बार बताती रही है कि अब तो हाइब्रिड सिस्टम है और बड़ा अच्छा चल रहा है। ये वो कह रहे हैं कि इससे बेहतर तो कभी चला ही नहीं है हाइब्रिड सिस्टम। तो अब क्या कैन वी रियली नाउ से कि मार्शल लॉज के ज़माने में बड़ा मसला रहा, क्योंकि अब कौन सी जमहूरियत है, अब तो हाइब्रिड सिस्टम है बकौल इनके अपने कुछ वजीरों के। देखिए आरफा साहिबा, even the worst form of democracy is better than any dictatorship. ये तो तयशुदा बात है ना, ये तो कंपैरिजन ही नहीं हो सकता है। और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान has had a very checkered history. हमारे पास एक तवील अरसा डिक्टेटरशिप। नहीं, मैं तो हाइब्रिड सिस्टम की बात कर रही हूँ ना शर्मिला साहिबा, कि हाइब्रिड सिस्टम को आप डेमोक्रेसी कहेंगी या मार्शल लॉ? किसी तरीके से एक्सेप्ट नहीं कर सकते। जहाँ तक हाइब्रिड सिस्टम का ताल्लुक है, इनके जो वुज़रा कहते हैं, ज़ाहिरी बात है किसी न किसी वजह से या किसी वसूख पे कहते होंगे, वो उसका जवाब वही दे सकते हैं। एज फार एज वी आर कंसर्न, वी हैव अ फ्रेजाइल डेमोक्रेसी, और इलेक्शन साफ और शफाफ तो नहीं थे। हम ये तो नहीं क्लेम कर सकते कि 2024 के इलेक्शन साफ और शफाफ थे, क्योंकि पाकिस्तान में कोई भी इलेक्शन फ्री एंड फेयर आज तक नहीं हुए हैं। लेकिन जैसे तैसे करते हुए भी हमने एक हुकूमत तो बना ली इत्तेहादियों के साथ।
اب ایشو کیا ہے اس وقت؟ جو سب سے بڑی بات ہے جو بھی آپ نے ڈاکٹر شذرے صاحبہ سے بھی پوچھا کہ کیا وفاقی وزیر کا کوئی پرسنل اوپینین ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا جی، وفاقی وزیر کا کوئی پرسنل اوپینین نہیں ہوتا. جب آپ اپنی ہی حکومت کے اوپر ایک چارج شیٹ کر رہے ہیں اور اٹ از کمنگ فرام نان ادر دین محسن نقوی جو کہ اس کابینہ کے سب سے طاقتور وزیر ہیں، بلکہ بقول ان کے ہی چند وزراء کے کہ شاید وہ وزیر اعظم سے بھی زیادہ طاقتور ہیں، جب وہ اس سسٹم کو کہتے ہیں کہ اٹس اے فیلئر، تو پھر ان کی پوری گورنمنٹ کے اوپر، ان کی پوری کابینہ کے اوپر ایک چارج شیٹ ہے. اچھا، اب جو چیز سامنے آئی ڈونٹ نو ہاؤ فار اٹس کریکٹ کہ وزیر اعظم نے صاحب نے کہا ہے کہ جی ایک تو ان کے اوپر کوئی جواب نہ دیں، جو رانا ثناء اللہ نے بھی کہا ہے. جی لیکن اس کے بالکل ساتھ صحیح ساتھ ہے، ہم نے رانا یہ بھی ثناء خبر صاحب نے دیکھی، اس کو کنفرم کیا. آج ہم نے یہ خبر بھی سنی ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے تمام وزارتوں کی پرفارمنس کی رپورٹ مانگ لی ہے. تو مطلب اس کا کوئی نہ کوئی ری ایکشن تو آیا ہے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب تک جو یہ کلیم کرتے تھے کہ اکانومی بہتر ہو رہی ہے، جو لوگوں کی حالت زار ہے وہ بہتر ہو رہی ہے، ملک صحیح سمت پہ جا رہا ہے، تو ایسی بات تو نہیں ہے. یا تو وہ بات غلط ہے یا پھر محسن نقوی کی بات غلط ہے. ان دونوں میں سے ایک بات تو غلط ہے نا، دونوں تو صحیح نہیں ہو سکتی ہیں. اب فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. بات یہ ہے کہ جب تک آپ فری اینڈ فیئر الیکشنز اس ملک میں نہیں کرائیں گے، کمپیٹنٹ لوگوں کو نہیں آگے آنے دیں گے، عوامی نمائندے جو حقیقی طور پہ جن کو ووٹ ملا ہے ان کو آگے آنے نہیں دیں گے، ایک روبسٹ لوکل گورنمنٹ سسٹم نہیں بنائیں گے جس میں عوام کے مسائل حل ہوں، ایک عام آدمی کی رسائی ہو اپنے نمائندوں کو، یہ ملک آگے ترقی نہیں کر پائے گا. اور میں یہاں پر آئی ایم ناٹ تو شرمیلا صاحبہ ویری کوئکلی بیفور آئی موو آن، ہاں جی لیکن میں یہ آپ ضرور سے کہنا پوچھنا چاہوں چاہ گی، رہی تھی، دیکھیے یہ جو آپ نے اتنی زیادہ باتیں کی ہیں تو کیا میں یہ ہم سمجھیں یہ کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے رستے جدا ہونے لگے ہیں، آپ لوگ اتحاد کو چھوڑ رہے ہیں، نئے الیکشنز کی ڈیمانڈ آپ بیٹھ کے کریں گے پی ٹی آئی کے ساتھ، کیا میں یہ سمجھوں؟ دیکھیے عارفہ صاحبہ، اٹس اے بٹ ٹو فار فیچڈ فار می ٹو ریپلائی ٹو دس کوسچن کہ کیا ہم نئے الیکشنز کی ڈیمانڈ کریں گے یا کیا ہم اتحاد چھوڑ دیں گے، کیونکہ یہ فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کرے گی، جو کہ میرا خیال ہے کہ اس کا اجلاس ہونے والا ہے. اب بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے پہلے کہا اور آپ نے بھی دیکھا اور سب نے دیکھا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ ایک وارننگ تو دی تھی میرپور کے الیکشنز کے بعد کہ اگر آپ نے دھاندلی جاری اور ساری رکھی تو پھر حکومت کی الٹی گنتی شروع ہو جائے گی. لیکن انہوں نے اس کے اوپر کان نہیں دھرا. مظفر آباد میں دل کھول کے دھاندلی ہوئی ہے اور اب الٹی گنتی تو شروع ہو گئی ہے. اب فیصلہ ظاہری بات ہے پیپلز پارٹی کی مجلس عاملہ نے کرنا ہے کہ آگے مختلف آپشنز کرنا ہے، رکھے جائیں گے، اس پر ڈسکشن ہوگا، لیکن یہ ہوگا. لیٹ ٹھیک می ہے. ٹیل یو ون تھنگ، کیونکہ اس بار ہم بہت سنجیدہ ہیں، الیکشن ہم چوری نہیں ہونے دیں گے، اور جس طریقے سے انہوں نے چوری کیے ہیں یہ تو ان کو واپس کرنے پڑیں گے. کوئی یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا اے بالکل جے کے ٹھیک. کی عوام کے ساتھ وعدہ تھا کہ میں آپ ووٹ ڈالیں اور میں آپ کے ووٹ کی حفاظت کروں گا. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.